Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope you will be fine. School based assessment 2025 end of the year सब्जेक्ट तर्जमतुल कुरान और ग्रेड 7 का पेपर आज आपके साथ में शेयर करूंगी। आपको बता दूं कि पार्ट जो ए है वो 10 मार्क्स का होगा और पार्ट बी 40 मार्क्स का होगा। टोटल आपका पेपर 50 मार्क्स का होगा और 3 आवर्स आपको इस पेपर को अटैम्प्ट करने के लिए दिए जाएंगे। इस वीडियो में एंड तक रहिएगा क्योंकि सब्जेक्टिव के साथ साथ आपको सोल्यूशन भी इस वीडियो में मिलेंगे। तो बढ़ते हैं एमसीक्यूज़ की तरफ। सबसे पहले जो एमसीक्यूज़ है वो है सूरतुल तकवीर के आगाज़ में होलनाकियाँ बयान की गई हैं, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। उसके बाद सूरतुल बरूज में तस्करा किया गया है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। उसके बाद इस सूरत मुबारक के नज़ूल के बाद सजदा में सुबहान रब्बी आला पढ़ने का हुक्म दिया गया है, तो इसका आंसर होगा सूरतुल आला। उसके बाद अगला सवाल का आंसर होगा ऑप्शन सी रात का। उसके बाद सवाल नंबर जो 5 है वो है सूरत 3 की पहली आयत में बयान है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए अंजीर का। उसके बाद सवाल नंबर 6 है निस्फ कुरान मजीद के बराबर करार दिया गया है, तो यह आंसर बी होगा। तो उसके बाद सवाल नंबर 7 है सूरतुल हुमज़ात के इब्तदाई हिस्से में कबाहत बयान हुई है, तो इसका आंसर होगा तानाज़नी की। उसके बाद अगला सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी देकर हमें सबक दिया है, तो इसका आंसर होगा अतात का। उसके बाद सवाल नंबर 9 है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर बुलाने का मकसद था, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। इसका आंसर है ऑप्शन बी। उसके बाद सवाल नंबर 10 है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद खलीफतुल अर्ज़ का लक़ब के लिए मशहूर पैगम्बर है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। उसके बाद आपके साथ सवाल का इंशाइया हिस्सा शेयर करते हैं। सवाल नंबर 11 में सूरत अबस में अल्लाह ताला ने इंसान के लिए अपनी कौन सी खास नेमतें ज़िक्र फरमाई है। सवाल नंबर 1 है। उसके बाद सूरतुल गाशिया को अल गाशिया का नाम क्यों दिया गया है। तीसरा सवाल है सूरतुल ज़लज़ाल की वजह तस्मिया क्या है। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही का एहसास इंसान को किस चीज़ से बचाता है। उसके बाद अल्लाह ताला ने फ़िरौन की इबरत का निशान क्यों बनाया। फिर अगला सवाल है सूरत तकवीर में मज़कूरा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की कोई सी 2 सिफ़ात तहरीर करें। उसके बाद सवाल नंबर 7 है कुरान मजीद में खलीफतुल अर्ज़ का लक़ब किस नबी को अता किया गया। आठवां सवाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे की कुर्बानी का अज़ीमुश्शान कारनामा सर अंजाम दिया, इससे हमें क्या सबक मिलता है। सवाल नंबर 12 है दर्ज झैल में से कोई से 5 कुरानी अल्फाज के मानी लिखे। ये अल्फाज आपको दिए गए हैं, इनके मानी आपने लिखने हैं। उसके बाद सवाल नंबर 13 है दर्ज झैल में से कोई सी 3 अज्जा का बा मुहावरा तर्जमा आपने लिखना है। कोई सी भी आयात हैं वो उनका आपने बा मुहावरा 3 आयात है जिनका बा मुहावरा आपने तर्जमा लिखना है। ये आपके सामने आयात दी गई हैं, इनमें से आपने किसी 3 का बा मुहावरा तर्जमा करना है। उसके बाद सवाल नंबर जो 14 है ये सूरतें आप गौर से देख लें और इनको जहन नशीन कर लें और इनके तर्जमे को याद करना शुरू कर दें। फिर उसके बाद सवाल नंबर 14 है दर्ज झैल में से किसी एक मौजू पर तफसीली नोट लिखना है। 10 नंबर का ये सवाल है। पहला सवाल है सूरत अल गाशिया के मज़ामीन और अहम इल्मी नकात तहरीर करें। फिर उसके बाद सवाल नंबर 2 है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का तारफ़ और मोजज़ात बयान करें। ये सवाल भी आपका होगा 10 नंबर का। दोनों सवाल आपके 10-10 नंबर के होंगे, आपने अच्छे से याद करने हैं। यहाँ तक तो हमारे हो गए सब्जेक्टिव। अब आपके साथ शेयर करती हूँ इन सब्जेक्टिव के सॉल्यूशंस। तो बढ़ते हैं सॉल्यूशन की तरफ। तो सबसे पहला जो सवाल था उसका आंसर आपने यहाँ से लिखना है। सूरत अबस में अल्लाह ताला ने इंसान के लिए अपनी कौन सी खास नेमतें ज़िक्र फरमाई, तो आपने नमूने का जवाब यहाँ से लिखना है। सूरत अबस में अल्लाह ताला ने बारिश, फल, सब्जियों और चारे को अपनी खास नेमत के तौर पर जिक्र फरमाया है। उसके बाद सूरतुल गाशिया को अल गाशिया का नाम क्यों दिया गया है, तो इसका आंसर आपने नमूने के जवाब की मिसाल है नीचे, वहाँ से आपने स्टार्ट करना है। यहाँ से आपने लिखना है कि सूरत अल गाशिया की पहली आदमी क़यामत की एक सिफ्त छा जाने वाली बयान की गई है, इस मुनासबत से इस सूरत का नाम अल गाशिया रखा गया है। उसके बाद सवाल है सूरत ज़िलज़ाल की वजह तस्मिया तहरीर करें, तो इसका आंसर आपने जहाँ से नमूने की जवाब का एक मिसाल है वहाँ से आपने स्टार्ट करना है। आप लिखेंगे इस सूरत की पहली आयत में क़यामत के दिन ज़मीन पर ज़लज़ला आने का जिक्र है, इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरतुल ज़िलज़ाल रखा गया है। अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही का एहसास कि इंसान को किस चीज़ से बचाता है, इस सवाल का आंसर आपने यहाँ से नोट करना है। आपने लिखना है अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही का एहसास इंसान को बुरे अमाल से बचाता है। वो जानता है कि अल्लाह ताला के अच्छे और अल्लाह ताला उसके अच्छे और बुरे अमाल को देख रहा है। नेक्स्ट है अल्लाह ताला ने फ़िरौन की इबरत का निशान क्यों बनाया, तो इसका आंसर है अल्लाह ताला ने फ़िरौन को इबरत का निशान इसलिए बनाया कि वो आहरत का इनकार करता था, खुदाई का दावेदार था और ज़मीन पर फसाद बर्पा करता था। उसके बाद है सूरत तकवीर में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की कोई सी 2 सिफ़ात आपने बयान करनी है, तो आंसर है हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अमानतदार, बहुत ताकतवर और फरिश्तों के सरदार है। उसके बाद अगला सवाल है कुरान मजीद में खलीफतुल अर्ज़ का लक़ब किस नबी को अता किया गया है, तो ये आपने एमसीक्यूज़ में भी पढ़ा है। इसका जवाब है कुरान मजीद में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को खलीफतुल अर्ज़ का खिताब दिया गया है।
اس کے بعد اگلا سوال ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کی قربانی کا عظیم الشان کارنامہ سر انجام دیا، اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ تو اس کا آنسر آپ نے یہاں سے لکھنا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کی قربانی کا جو عظیم الشان کارنامہ سر انجام دیا ہے، اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو پورا کریں اور ہر آنے والی تکلیف کو برداشت کریں۔ یہاں تک آپ نے لکھ لینا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 12 ہے، اس میں سے آپ نے کوئی سے بھی قرآنی الفاظ کے 5 قرآنی الفاظ کے معنی لکھنے ہیں۔ سب سے پہلا جو الفاظ ہے وہ ہے اللہ، اس کا مطلب ہے سوائے، انہا کا مطلب ہے بے شک، وہ بالصبری کا مطلب ہے صبر کی، لو کا مطلب ہے اگر۔ اس کے بعد اقرا، اقرا کا مطلب ہے آپ کو بتاتے ہیں، اقرا کا مطلب ہے پڑھیے، فی کا مطلب ہے میں، تو کون کا مطلب ہے ہو جائیں گے، اور صوفہ کا مطلب ہے ان قریب۔ یہاں تک آپ نے لکھ لینا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے کوئی سی بھی 3 اجزاء کا با محاورہ ترجمہ، کوئی بھی 3 آیات کا با محاورہ ترجمہ لکھنا ہے۔ تو سب سے پہلی جو ہے وہ اس کا ترجمہ آپ کے سامنے ہے، آپ نے یہاں سے لکھنا ہے، قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی، بے شک انسان یقیناً نقصان میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور ایک دوسرے کو نیک نصیحت کی اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کی۔ اس کے بعد جو دوسری آیات ہیں ان کا ترجمہ آپ نے یہاں سے لکھنا ہے، ہرگز مال کام نہیں آئے گا، تم جلد ہی یہ حقیقت جان لو گے، پھر ہرگز مال کام نہیں آئے گا، تم جلد ہی اپنے انجام جان لو گے، ہرگز ایسا نہیں، یقینی علم کے ساتھ جانتے ہوتے تو آخرت سے غافل نہ ہوتے۔ پھر سورت کا القاریہ کا ترجمہ جو آپ کو تین چار آیات دی گئی ہیں ان کا آپ نے یہاں سے لکھنا ہے۔ نمونے کے جواب کی مثال یہاں سے سٹارٹ کریں گے۔ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ کھڑکھڑانے والی، اور آپ کو کیا معلوم کہ کھڑکھڑانے والی جس دن لوگ ہو جائیں گے بکھرے ہوئے پروانوں کی طرح۔ پھر اس کے بعد یہ نیچے جو آپ کو 3 آیات دی گئی ہیں ان کا بھی آپ نے با محاورہ ترجمہ لکھنا ہے، تو آپ یہاں سے یہ لکھیں گے، اور بے شک وہ اس ناشکری پر خود بھی یقیناً گواہ ہے، اور وہ مال کی محبت میں یقیناً پہنچ سکتا ہے، تو کیا اسے معلوم نہیں جب وہ مردے اٹھائے جائیں گے جو قبروں میں ہیں۔ اس کے بعد سورۃ الہمزہ کا آپ نے ترجمہ لکھنا ہے، تو وہ یہاں پہ لکھیں گے، ایسے شخص کے لیے ہلاکت ہے جو آمنے سامنے تانا دینے والا اور پیٹھ پیچھے عیب نکالنے والا ہو، اور جس نے مال جمع کیا اور گن گن کر رکھا، وہ خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اسے ہمیشہ زندہ رکھے گا، ایسا ہرگز نہیں ہوگا، اور وہ ضرور چورا چورا کر دینے والی میں پھینکا جائے گا۔ اس کے بعد سوال نمبر 14 ہے، درج ذیل میں سے کسی ایک پر آپ نے موضوع پر تفصیلی نوٹ لکھنا ہے، سورۃ الغاشیہ کے مضامین اور اہم علمی نکات تحریر کریں۔ یہ 10 نمبر کا سوال ہے، تو اس کا آنسر یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ سورۃ الغاشیہ کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کا ذکر فرمایا ہے، اس دن کافر اور بدکار لوگ اپنی بدعمالیوں اور ان کے انتاج کو دیکھ کر خوف زدہ ہوں گے، اور جبکہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندے جنت کی نعمتوں میں ہوں گے۔ سورۃ الغاشیہ میں جنت کی بہت سی نعمتوں کا ذکر ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ جنتی لوگ کوئی بیکار بات نہیں سنیں گے، سے معلوم ہوتا ہے کہ الزام تراشی اور بے تکی باتیں بہت تکلیف دہ چیز ہے، اس لیے قرآن مجید نے جنت والوں کے حالات میں خاص طور پر اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ جنتی لوگوں کے کانوں میں کبھی کوئی ایسی بات نہیں پڑے گی جن سے ان کا دل برا ہو۔ سورۃ الغاشیہ میں جنت کی ایک صفت یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ وہاں پانی پینے کے لیے برتن اپنی مقررہ جگہ پر ترتیب کے ساتھ رکھے ہوں گے، اس سے ہمیں معاشرت کا ایک ادب سکھایا گیا ہے کہ ہر ایک چیز کو ترتیب اور سلیقے کے ساتھ رکھیں، جس چیز کو جہاں سے اٹھائیں وہیں واپس رکھ دیں۔ زندگی میں نفاست اور سلیقہ جنتی لوگوں کی نشانی ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بے شمار نشانیوں میں سے 4 نشانیاں اونٹ، آسمان، پہاڑ اور زمین کا ذکر کر کے ان پر غور و فکر کرنے کی دعوت دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وصحبہ وسلم کے ذریعے دین کی دعوت دینے والوں کو یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ ان کا کام حق پہنچانا ہے، منوانا نہیں۔ کسی کو ہدایت دینا اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ سورۃ الغاشیہ کے آخر میں آخرت کے حساب و کتاب کی تیاری کی نصیحت کی گئی ہے، کیونکہ ہر ذی روح کو مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کا تعارف اور معجزات بیان کرنے ہیں، اس کا آنسر آپ نے یہاں سے نوٹ کرنا ہے، جہاں سے نمونے کا جواب کی مثال سٹارٹ ہوتی ہے، تو آپ نے لکھنا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ نبی ہیں، آپ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے، اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آسمانی کتاب زبور مقدس عطا فرمائی، آپ علیہ السلام بنی اسرائیل کے پہلے شخص تھے جنہیں نبوت اور حکومت دونوں سے نوازا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو درج ذیل موضوع بھی عطا فرمائے تھے، آپ علیہ السلام کے ہاتھ میں لوہا اور فولاد موم کی طرح نرم ہو جاتا تھا، کسی مشقت اور آلات کے بغیر آپ علیہ السلام اس نرم لوہے سے زرے بنا لیتے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو نہایت خوبصورت اور آواز عطا فرمائی، جب آپ علیہ السلام زبور مقدس کی تلاوت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی حمد اور تسبیح میں
مشغول ہوتے تو انسان، پرند اور پہاڑ بھی آپ کے ساتھ شریک ہو جاتے۔ سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، آج کا جو ہمارا پیپر ہے گریڈ 7 کا ترجمہ القرآن کا، وہ آج یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا۔ اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔